हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ये पेशतर वाली वीडियो के अंदर हमने अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर शहंशाह बरार शाह अब्दुल अज़ीज़ शाह बाबू सरकार अली रहमत व रिज़वान की सवाने हयात को, उनकी विलादत से लेकर विसाल तक और उनकी मुख्तसर करामात का तज़किरा किया था। आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ दूसरी वीडियो के अंदर उन्हीं के मुतालिक उनकी एक करामात जो बहुत ही मशहूर व मारूफ भी है, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग ही जानते हैं। जिस वक्त आपने अपने पीर मुर्शिद अलाउद्दीन सिंदही अली रहमत व रिज़वान की बारगाह से इक्तिसाब फैज़ किया, काफ़ी दिनों तक आप उनकी खिदमत को अंजाम देते रहे, लेकिन जिस वक्त इलाक़ा बरार की सरज़मीन पर दक्कन की जानिब मज़हब इस्लाम की इशाअत की सख्त ज़रूरत पड़ी तो आपके पीर मुर्शिद ने आपको दक्कन की जानिब जाने का हुक्म दिया। जिस वक्त आप अपने पीर मुर्शिद का हुक्म पाते ही मज़हब इस्लाम की इशाअत के लिए दक्कन की जानिब निकले, आपके हमरा आपके दो मुरीद महताब अली शाह अली रहमा और अमानुल्लाह शाह अली रहमा थे। जिस वक्त आप दहली की सरज़मीन से निकले, दक्कन की जानिब जिस वक्त आ रहे थे तो रास्ते में आपने दरियाए चुंबल के किनारे एक कस्बा दोहल के अंदर क़याम फरमाया, और कस्बा दोहल दरियाए चुंबल के करीब एक ऐसा जंगल है जहाँ पर 11वीं सदी हिजरी के अंदर 11वीं सदी ईस्वी के अंदर उस कस्बे का जो राजा था, राजा धुवल ने एक बहुत ही खूबसूरत मंदिर बनाया था, जो तकरीबन तारीख़ के मुताबिक 200 साल के अंदर वीरान हो चुका था। उसी मंदिर के करीब हज़रत शाह बाबू सरकार अली रहमा ने क़याम का इरादा फरमाया। अब जिस वक्त बस्ती के अंदर, कस्बे के अंदर जब ये बात फैली कि कोई दरवेश उस जंगल के अंदर क़याम पजीर है, तो बस्ती के लोग उस जंगल के अंदर पहुँचे और आपसे कहा कि बाबा यहाँ पर आप ना रुके, इसलिए कि इस जंगल से हम खुद परेशान हैं। इसकी असल वजह यह है कि इस जंगल के अंदर एक बहुत ही बड़ा राक्षस और दरिंदा है जो हर रोज़ रात के सन्नाटे के अंदर आकर बस्ती के अंदर आवाज़ लगाता है और उसे हर रोज़ एक इंसान की बलि देनी पड़ती है। हम उससे बहुत आजिज़ आ चुके हैं, बहुत परेशान हो चुके हैं। शाह बाबू सरकार अली रहमत व रिज़वान ने सुनने के बाद कहा कि हमें अपनी ज़िंदगी की परवाह नहीं है, इसलिए कि हमारा रब जो करता है वो हमें मंजूर है, उसकी रज़ा में हम राज़ी रहते हैं। लोगों ने कहा कि बस्ती के अंदर इस तरीके से उसको बलि दी जाती है कि हम लोग आपस के अंदर कुरानदाजी करते हैं। अब जिसके नाम की पर्ची निकलती है उसको खूब सजा धजा कर उस दरिंदे के सामने डाल दिया जाता है और वो उसको खा जाता है। शाह बाबू सरकार ने कहा कि जाओ, हमें यहाँ पर आराम करने दो और आप अपना काम करो। आप इबादत के अंदर मशगूल हो गए और आपने अपने मुरीदीन से कहा कि बस्ती के अंदर जाए और बस्ती की हालत को देखे और वहीं से कुछ खाने के लिए ऊपर लेकर आए। जिस वक्त महताब शाह और अमानुल्लाह शाह बस्ती के अंदर गए खाना तलाश करने के लिए, आप लोगों के घर देखते रहे। उसी एक घर के दहलीज पर एक बुढ़िया परेशान हाल रोती हुई बैठी थी और वो ज़ोर ज़ोर से चीख रही थी कि आज मेरी ज़िंदगी का बहुत ही खौफज़दा ज़िंद है, आज मेरी ज़िंदगी का बहुत ही शिद्दत के साथ गम देने वाला दिन है, इसलिए कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी जिस औलाद की परवरिश की, आज वो मेरा बच्चा दरिंदे का शिकार होने वाला है। आज कुरानदाजी के नाम उसी का नाम आया है और उसे कल दरिंदे के सामने डाल दिया जाएगा। जब आपके मुरीदीन ने उस बुढ़िया को देखा, उसकी आवाज़ सुनने के बाद उससे कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं है और अब तबारक व ताला परेशान हालों की मुसीबत के अंदर साथ देना बखूबी जानता है। जिस वक्त आपके मुरीदीन खाना लेकर शाह बाबू सरकार अली रहमा की बारगाह में हाजिर हुए, मुरीदीन ने सरकार अली रहमा की बारगाह में अर्ज़ किया कि हुजूर, मामलात इस तरीके के हैं कि दरिंदे से पूरी बस्ती परेशान है, जो खौफ के अंदर डूबी हुई है। शाह बाबू सरकार अली रहमत व रिज़वान ने उस बंदे के हक़ में दुआ फरमाई। आप मुस्तजाबुद दावत थे अल्लाह तबारक व ताला की, आपकी बारगाह में आप रब की बारगाह में दुआ करते थे, आपकी दुआएं रद्द नहीं हुआ करती थी, इसलिए कि ये तो एक दरिंदे की बात थी। उस वक्त के ज़माने के बादशाह, बड़े बड़े बादशाह आपकी बारगाह के अंदर दुआ के लिए आया करते थे, आप उनके लिए दुआए खैर फरमाया करते थे तो अल्लाह उन्हें कामयाबी अता किया करता था। आपने उस दरिंदे के मुतालिक रब तबारक व ताला की बारगाह में दुआ की
اب دعا کرنے کے بعد جب رات کا سناٹا آیا تو لوگوں نے خوب اسے سجانے کے بعد ڈھول اور باجے بجاتے ہوئے جنگل میں لا کر اسے چھوڑ دیا۔ چھوڑنے کے بعد لوگ چلے گئے۔ اب جب رات کا سناٹا آیا تو اس رات کے سناٹے کے اندر ایک بدترین شکل والا بہت ہی بھیانک اور بدصورت ایک درندہ ظاہر ہوا اور زور زور سے چیخنے اور چلانے لگا اور اپنے شکار کی تلاش کرنے لگا کہ کوئی انسان میرے سامنے ڈالا جائے۔ شاہ بابو سرکار علیہ رحمت رضوان نے جیسے اس کو دیکھا، دیکھنے کے بعد اپنے مریدین کو حکم دیا کہ جاؤ اس درندے کو ہمارے سامنے لا کر پیش کرو۔ اب جیسے آپ کے مریدین جو تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی طفیل، آپ کی صحبت کے طفیل روحانی طاقتیں بھی عطا کی تھی۔ دونوں مریدین نے اس درندے کو پکڑ کر لا کر آپ علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں پیش کیا۔ آپ علیہ الرحمہ نے اس پر ایک جلال کی نظر اٹھائی تو اس کا جسم کانپنے لگا، وہ معافی کا خواستگار ہوا۔ آپ علیہ الرحمہ نے اس سے کہا کہ تو نے پوری بستی کو پریشان کر رکھا ہے اور کئی انسانوں کو تو بلا وجہ نگل چکا ہے، تجھے اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ آپ نے اپنے مریدین کو حکم دیا کہ جاؤ اس درندے کو اٹھاؤ اور دریائے چنبل کے اندر ڈبو دو۔ مریدین نے حکم کی تعمیل کی اور اسے دریائے چنبل کے اندر جا کر ڈبو دیا۔ اب جس وقت صبح ہوئی، صبح ہونے کے بعد بستی کے لوگ جب اوپر آئے اس بات کو دیکھنے کے لیے، اس نوجوان کو تو وہ درندہ کھا ہی چکا ہوگا، لیکن جو درویش اوپر بیٹھے ہوئے تھے، جو فقیر لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، شاید ان کی بھی موت واقع ہو چکی ہو، ان کے بھی ساتھ درندے نے وہی سلوک کیا ہو۔ لیکن یہ اللہ کے مقدس ولی ہوا کرتے ہیں، جب کسی پر اپنی نظر جلالت اٹھایا کرتے ہیں تو دشمن کو نیست و نابود کرتے ہیں، اگر کسی کو نوازنا چاہتے ہیں تو اس کے مقدر کو سنوار دیتے ہیں۔ تو جس وقت لوگوں نے آپ کو دیکھا تو آپ علیہ الرحمہ کے پاس آپ کے مریدین بھی سلامت تھے اور وہ نوجوان بھی بیٹھا ہوا تھا۔ لوگ دیکھ کر حیران ہوئے۔ اس نوجوان نے کہا کہ یہ درویش نے اس بت پر، اس راکشس پر اس طریقے کی نظر جلالت کو اٹھا کر دیکھا کہ وہ کانپنے لگا اور اسے دریائے چنبل کے اندر ڈبو کر مار دیا گیا۔ تو جس درندے سے ہم پریشان تھے، اس درویش نے ہمیں اس سے نجات دلائی۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بھیجی ہوئی رحمت ہے۔ لوگوں نے دیکھنے کے بعد آپ کی بارگاہ میں معافی کے خواستگار ہوئے، طلبگار ہوئے، اور اس وقت شاہ بابو علیہ الرحمہ نے ان لوگوں کے سامنے مذہب اسلام کی تعلیمات کو پیش کیا، مذہب اسلام کی دعوت دی۔ تو اس بستی سے کافی لوگ آپ کے دست اقدس پر ایمان لے آئے اور مذہب اسلام کو انہوں نے تسلیم کیا۔ اور جس شخص کو اس درندے کی بلی دینے کے لیے لایا گیا تھا، آپ علیہ الرحمہ نے اسے اپنی خدمت میں بھی لیا۔ اس خوشی کو دیکھ کر لوگوں نے وہیں پر آپ کے لیے ایک حجرے کو تعمیر کرایا۔ پھر آپ علیہ الرحمہ نے اس حجرے کو اس شخص کے تابع میں دے کر وہاں سے اجمیر مقدس کی جانب آپ نکلے۔ اسی طرح اجمیر معلیٰ سے ہوتا ہوا آپ علاقہ برار کی سرزمین پر آئے اور علاقہ برار کی سرزمین پر بھی آپ نے فیوز و برکات کو بکھیرا، مذہب اسلام اور مذہب حق کی شمع کو روشن کیا۔ بہت ہی مشہور و معروف کرامات آپ کی کتب سیر کے اندر مذکور ہے، جسے لوگ پڑھنے کے بعد اپنے ایمان کے اندر تازگی پیدا کرتے ہیں اور ان کی فیوز و برکات سے مالا مال ہوتے ہیں۔